बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैमिली फ़िज़िशियन डॉक्टर मोहम्मद आसिफ यूनुस। आज का हमारा मौजू ईसीजी से मुतल्लिक़ है। ईसीजी से मुराद होती है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, यानी ये दिल के मुख्तलिफ़ अमराज़ के लिए की जाती है। इस वीडियो में हम सिंपल वे में इसको डिस्कस करेंगे कि ये ईसीजी क्या होती है और इससे दिल की कौन कौन सी जो हालतें या कौन कौन सी डिजीज़ेज़ या उसके मुतल्लिक़ कौन कौन सी जो मालूमात हैं वो हम ईसीजी से ले सकते हैं। दिल के नॉर्मल फंक्शन के लिए यानी दिल के धड़कने के लिए दो निज़ाम जो दिल के अंदर हैं वो बड़े ज़रूरी होते हैं। एक उसकी खून की नालियों का जो निज़ाम है, यानी उसका जो उसका ब्लड सप्लाई है, और दूसरा उसका नर्वस सिस्टम, उसका इलेक्ट्रिकल सिस्टम, असाब का जो निज़ाम है। ये दो निज़ाम उसकी धड़कन के लिए या दिल के प्रॉपर फंक्शन के लिए ये ज़रूरी होते हैं। दिल का जो खून का निज़ाम है वो उसका मकसद जो दिल के अज़लात होते हैं, जो दिल के पट्टे हैं, मसल्स हैं, उनको प्रॉपर तरीके से खून की सप्लाई, ऑक्सीजन की सप्लाई करना और उनके अंदर जो पैदा होने वाले फासद मादे हैं उनको रिमूव करना, ये इसका मकसद होता है। जबकि जो इसका जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है उसका मकसद दिल को एक ख़ास पैटर्न पे उसकी धड़कन को कायम रखना होता है। दिल के एक ख़ास हिस्से में एक छोटा सा स्पॉट होता है, एक नुक्ता होता है जिसको हम एसए नोड कहते हैं, यानी साइनोएट्रियल नोड। इसमें से करंट जनरेट होता है, यानी पल्स जनरेट होती है। दिल की धड़कन के लिए जो करंट पैदा होता है वो इस एसए नोड में पैदा होता है। तो यहाँ से जो पैदा होने वाला करंट है वो दिल के पट्टों में और दिल के जो मसल्स होते हैं उनकी तरफ ये हरकत करता है और उनको कॉन्ट्रैक्शन देता है। एसए नोड में जो करंट पैदा होता है वो पल्सेस की शक्ल में होता है, यानी वो कंटिन्यूस करंट पैदा नहीं हो रहा होता, बल्कि जिस तरह नब्ज़ चल रही होती है इस तरह से वो पल्स की शक्ल में वहाँ से करंट जनरेट हो रहा होता है। सबसे पहले वो दिल के जो ऊपर वाला हिस्सा होता है, जो एट्रिया हैं दिल के, उनको कॉन्ट्रैक्ट करता है। फिर वहाँ से करंट दिल के जो नीचे वाला हिस्सा, जो वेंट्रिकल्स हैं, उन तक जाता है। एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान एक छोटा सा और पोर्शन होता है जिसको हम एवी नोड बोलते हैं, जिसमें ऊपर से जो करंट आ रहा होता है, जो एट्रिया से करंट आ रहा होता है, वो थोड़ी देर के लिए डिले होता है और फिर वो निचले जो दिल के निचले हिस्से की तरफ जाता है। इसी वजह से पहले दिल का ऊपर वाला हिस्सा कॉन्ट्रैक्ट करता है और एक वक्फे के बाद, एक हल्के से फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के वक्फे के बाद वो जो नीचे वाला दिल का हिस्सा होता है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो इस तरह से दिल की धड़कन जो होती है वो जनरेट हो रही होती है। दिल के अंदर ये जो करंट पैदा हो रहा होता है, जो इस दिल की धड़कन जिसके ज़रिए कायम हो रही होती है, ये वहाँ से पूरे जिस्म में फैल जाता है। यानी हमारे बाजुओं में, टांगों में, सीने में, हर जगह पे ये इसकी एक बहुत थोड़ी सी जो मिक़दार होती है इस करंट की, वो डिटेक्ट की जा सकती है। एक मशीन जो मुख्तलिफ़ लीड्स लगाने के बाद वो इस करंट को डिटेक्ट करती है उसको हम ईसीजी मशीन बोलते हैं। यानी दूसरे लफ्ज़ों में हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को एक पेपर के ऊपर प्रिंट करना, इसको हम ईसीजी बोलते हैं। अब हम देखते हैं कि ईसीजी से दिल से मुतल्लिक़ कौन कौन सी मालूमात हमें मिल सकती हैं। इसमें नंबर 1 में आता है हार्ट रेट, यानी नब्ज़ की रफ़्तार। दिल जिस रफ़्तार से धड़क रहा होता है ये उसी पैटर्न पे ईसीजी पेपर के ऊपर प्रिंट हो रहा होता है। तो हम ईसीजी पेपर को रीड करके ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि दिल की रफ़्तार कितनी है, यानी नब्ज़ की रफ़्तार क्या है। नंबर 2 पे जो इन्फॉर्मेशन मिलती है उसको हम कार्डियक रिदम बोलते हैं, यानी क्या पल्स रेगुलर है या इर्रेगुलर है। कुछ ऐसी डिजीज़ भी होती हैं जिसमें पल्स जो है वो इर्रेगुलर हो सकती है, जिनको हम कार्डियक एरिथमियाज़ बोलते हैं। ये मुख्तलिफ़ किस्म के हो सकते हैं, जैसा कि नॉर्मली तो जैसा टैकीकार्डिया हो सकता है, यानी दिल की रफ़्तार बहुत तेज़ हो जाना। ब्रेडिकार्डिया, दिल की रफ़्तार कम हो जाना। हार्ट ब्लॉक्स हैं मुख्तलिफ़ किस्म के, ये पैटर्न शो होते हैं उसके ऊपर। और मुख्तलिफ़ किस्म के कार्डियक एरिथमियाज़ हैं, जैसा कि वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन है,
پلسلس وینٹریکولر ٹیکیکارڈیا ہے، تو اس طرح کے، یا پی وی سیز یعنی پری میچور وینٹریکولر کنٹریکشنز، ایٹریل فیبریلیشن، یہ مختلف قسم کی ٹیکنیکل چیزیں ہیں جو کارڈیالوجسٹ یعنی جو دل کے ماہر ڈاکٹر ہیں وہ اس سے ریڈ کرتے ہیں ای سی جی کے اوپر سے، اور اس کے اکارڈنگلی تشخیص کرتے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ جو انفارمیشن ہم ای سی جی سے لے سکتے ہیں وہ کارڈیک ایکسس ہے۔ کارڈیک ایکسس دراصل ایسا ہوتا ہے کہ جو کرنٹ ہمارے ہارٹ میں ایک خاص ڈائریکشن میں ٹریول کر رہا ہوتا ہے، وہ مختلف ڈائریکشنز میں مختلف ویکٹرز بنا رہا ہوتا ہے۔ ان ویکٹرز کا جو مجموعہ ہوتا ہے اس کی ڈائریکشن ایک کامن ویکٹر کی طرف ہوتی ہے، یعنی اس طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس کی ڈائریکشن ہارٹ کے ایک سرے سے لے کے دوسرے سرے تک جانے تک ایک خاص ڈائریکشن لے رہی ہوتی ہے، جس کی ایک نارمل رینج ہوتی ہے۔ ای سی جی کے اوپر ایسے چینجز بھی آ سکتی ہیں کہ اگر یہ چیز تبدیل ہو جائے جو مختلف بیماریوں کی طرف اشارہ کرتی ہے، تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے جس میں ٹیکنیکلی اس کو ہم یعنی رائٹ ایکسس ڈیویشن، لیفٹ ایکسس ڈیویشن، اس طرح کی کنڈیشنز دیکھتے ہیں کہ فلاں بیماری میں رائٹ ایکسس ڈیویشن ہو سکتی ہے، فلاں میں لیفٹ ایکسس ڈیویشن ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو کارڈیک ایکسس کا معلوم کرنا ای سی جی کے اوپر، یہ بھی ایک بہت اہم ایک یعنی انفارمیشن ہے جو ای سی جی سے ایک کارڈیالوجسٹ جو ہے وہ لے سکتا ہے۔ نمبر 4 پہ جو چیز آتی ہے وہ ہے اگر دل کی جو نالیاں ہیں یا جو اس کی بلڈ سپلائی ہے اس سے متعلقہ ہے، یعنی اگر ہارٹ کی جو بلڈ سپلائی ہے وہ چوک ہونا شروع ہو جائے یعنی کم ہونا شروع ہو جائے، تو اس سے دل کے جو عضلات ہیں اس میں درد شروع ہو سکتا ہے، جس کو ہم انجائنا کہتے ہیں۔ تو یہ کنڈیشن بھی ای سی جی کے اوپر ایک خاص پیٹرن بناتی ہے۔ تو اگر ہم ای سی جی کی مختلف ویوز کو دیکھیں تو ہمیں اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ دل کے فلاں حصے کو آکسیجن کی سپلائی پراپر طریقے سے نہیں مل رہی۔ 5ویں نمبر پر جو اس سے انفارمیشن ہے وہ سب سے اہم ہے، یعنی جس کو ہم بولتے ہیں ہارٹ اٹیک، یعنی دل کا دورہ۔ ہارٹ اٹیک سے مراد یہ ہوتی ہے کہ دل کے کسی خاص حصے کو خون کی سپلائی مکمل طور پر بند ہو جائے اور اس کے نتیجے میں دل کا وہ حصہ ڈیڈ ہو جائے، جس کی وجہ سے دل کا فنکشن متاثر ہوتا ہے اور وہ پراپر طریقے سے فنکشن نہیں کر پاتا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو الیکٹریکل ایکٹیویٹی ہوتی ہے، جو اس کا کرنٹ پراپر نارمل طریقے سے پاس ہو رہا ہوتا ہے ہارٹ کے لیے یا اس کی دھڑکن کو مینٹین کرنے کے لیے، اس کا پیٹرن یکسر تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہ ای سی جی کے اوپر ایک بڑی واضح اس کی علامتیں ظاہر ہوتی ہیں۔ تو اس سے بڑا واضح پتہ چلتا ہے کہ اس شخص کو جو ہے ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ ان معلومات کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی کنڈیشنز ہیں جو ای سی جی کے ذریعے جن کا پتہ چل سکتا ہے، مثلا مختلف آئنز جیسا کہ پوٹاشیم کا لیول کتنا ہے باڈی کے اندر، اس کے علاوہ پیریکارڈیل ایفیوژن ہے، ہائپرٹروفیز ہیں۔ تو یہ بہت ساری کنڈیشنز ہیں جو ای سی جی کے اوپر ڈائگنوز کی جا سکتی ہیں یا ان کی معلومات لی جا سکتی ہیں، لیکن اس سیشن میں ہم نے اس کو بڑا سمپل وے میں جو 4-5 امپورٹنٹ چیزیں جو ای سی جی سے پتہ چل سکتی ہیں وہ ہم نے ڈسکس کی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ اپیئر ہونے والے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو آسانی سے بر وقت مل سکے۔ میری تمام ویڈیوز کی کلیکشن ویب سائٹ newspanda.com.pk کے اوپر موجود ہیں، وہاں سے بھی آپ اس کو کیٹیگری وائز دیکھ سکتے ہیں۔ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔